अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिर। आज 26 अक्टूबर बरोज एतवार। एक तरफ तो जी इस वक्त हजारों लोग करक जलसागाह के अंदर पहुंच चुके हैं। दमादम मस्त कलंदर है। केपी के अंदर एक माहौल बन चुका है और मामलात बड़ी तेजी के साथ नवंबर के महीने के अंदर एक मुल्क गिर तहरीक की तरफ जा रहे हैं। दूसरी तरफ डील पर डील पर डील, हर 24 घंटे के बाद एक वफाकी वजीर या कभी कोई दूसरा वजीर, फिर कोई तीसरा वजीर उठता है और हाथ जोड़ के कहता है खान साहब डील कर लें, ये वाली डील है, ये इसके अंदर फायदे हैं, ये इसके अंदर नुकसानात हैं। अब मोहसिन नकवी जो कह रहे थे कोई एक बंदा बताएं जो खान के पास डील लेकर गया है, अब कोई एक बंदा नहीं बल्कि ये तो लंबी लाइनें लग गई हैं। इवन आफ्ताब इकबाल साहब की जानब से भी एक दावा किया गया है कि इवन यानी अली अमीन गंडापुर रुखसत होने से पहले वो भी खान के पास डील लेकर गए थे। वो क्या डील है, इस हवाले से भी बात करनी है। और सुहेल अफरीदी अगरचे छक्के पर छक्के मार रहे हैं, मुश्किल में क्यों है? आज उन्होंने एक तैनाती भी की है, लेकिन वो मुश्किल में क्यों है, इस हवाले से भी इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। अच्छा जी, सबसे पहले अली अमीन गंडापुर को क्यों हटाया गया? गंडापुर की परफॉर्मेंस और गंडापुर का विकेट की दोनों तरफ खेलना। लेकिन डील क्या लेकर गए थे? आफ्ताब इकबाल साहब कहते हैं अली अमीन गंडापुर इमरान खान के पास ऑफर लेकर पहुंचे थे कि अगर आप इब्राहिम अकॉर्ड के मामले पर खामोशी इख्तियार कर लें तो उसके एवज आपको बनी गाला की सहूलत दी जा सकती है। रात को जो मैंने वी लॉग किया उसके अंदर मैंने वो खबर आपके साथ रखी थी कि चौधरी सालिक हुसैन ये कहते हैं कि ये बातें कहने के तो अच्छी लगती है कि हमें इसराइल को नहीं तस्लीम करना चाहिए, लेकिन ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। यानी रात को उन्होंने बता दिया कि पाकिस्तान इसराइल को इनकार नहीं कर सकता। तो आफ्ताब इकबाल भी वही बात कर रहे हैं, कहते हैं कि वो ऑफर लेकर गए थे कि इब्राहिम अकॉर्ड के मामले पर खामोशी इख्तियार कर लें तो उसके इव्ज आपको बनी गाला की सहूलत दी जा सकती है, आपको हर सहूलत दी जा सकती है मासवाए इंटरनेट फोन के। कहते हैं ये पैगाम लेकर गए गंडापुर और इमरान खान ने फौरी तौर पे गंडापुर को फारिग करवा दिया कि बजाय तुम इसके कि इनकलाब लेकर आओ, हकीकी आजादी को तब्दीली, तुम यहां इस तरह की जो है वो डीले लेकर आ रहे हो। और खान ने कहा मैं ये वाली बात एक्सेप्ट नहीं करूंगा। अच्छा, अब तारिक फजल चौधरी ने 2 दफा कहा ना कि खान को बनी गाला मुंतकिल करने के लिए तैयार है। फिर राना सनाउल्लाह की जानब से भी कहा गया कि खान को जो है वो मुंतकिल, कोई दरखास्त तो दें, कोई एप्लीकेशन लेकर तो आए, हम फौरी बनी गाला मुंतकिल कर देंगे। आप जरा सुने। अब तलाल चौधरी जाहिर है एस्टैब्लिशमेंट के बड़े करीब है, वफाकी वजीर मुमलकत बराए दाखिला है, वो क्या कहते हैं जरा मैं कुछ 2-3 पॉइंट उनके आपके साथ रख दूं, आपको ना दूध का दूध और पानी का पानी जरा अंदाजा हो जाएगा कि ऊंट किस करवट बैठ रहा है। वफाकी वजीर मुमलकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने कहा कि मुस्लिम लीग नून को मौजूदा वजीर आजम आजाद कश्मीर अनवारुल हक की हमायत से बदनामी के सिवा कुछ हासिल नहीं हुआ, इसलिए हमायत तरक कर दी है। अब इन्हें खुद सोच लेना चाहिए। तहरीरी दरखास्त पर इमरान खान को बनी गाला मुंतकली पर गौर किया जा सकता है। यानी एक तरफ से यानी अगर नहीं गौर किया जा सकता तो कहते हैं कि भाई ये कोई पॉसिबिलिटी नहीं आई, अदालतें फैसला करेंगे। नहीं भाई, वो कहते दरखास्त लेकर आए फिर कर देंगे मुंतकिल। तो ये तीसरी डील है, तीसरा बंदा है जो मैदान में आया है, जो कह रहा है कि दरखास्त लेकर आओ, खान को हम मुंतकिल कर देंगे। साथ ही कहते हैं केपी हुकूमत ने इस्लामाबाद में धरने की अगर इजाजत ली तो हम इजाजत देंगे, लेकिन वो कानून के दायरे में रहते हुए होगी, और अगर गड़बड़ की गई तो 26 नवंबर से ज्यादा एक्शन होगा। कह रहे हैं कि अगर तो इजाजत नहीं तो ठीक है, कोई ग्राउंड कोई किसी जगह पर सजेस्ट कर देंगे, लेकिन अगर वो बगैर इजाजत के आए, केपी से उठकर वो इस्लामाबाद पर हमला आवर हुए, तो फिर जो 26 नवंबर को हुआ था, साथ ही मान लिया ना, साथ ही तस्लीम कर लिया ना 26 नवंबर को क्या हुआ था, तो कहते फिर 26 नवंबर से बुरा होगा। ये इख्तियार ला रहे हैं, ये वो धमकी दे रहे हैं। अच्छा, एक तरफ तो ये देखे ना चीजें। फिर कल अमन जिरगा हुआ खैबर के अंदर, सुहेल अफरीदी ने 2, उन्होंने कहा एक ऑपरेशन और दूसरा आपको ड्रोन हमला बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। आप खबर सुन लें,
ابھی اس امن جرگے کو ختم ہوئے 24 گھنٹے نہیں ہوئے. خبر سنیے. پی ٹی آئی کے باجوڑ سے رکن اسمبلی حمید الرحمان کے پرسنل سیکرٹری چیئرمین محسن کے گھر پر ڈرون حملے کے نتیجے میں ان کے کزن اشفاق زخمی. باجوڑ کی عوام نے وہ دھرنا دینے کا، احتجاج کرنے کا اعلان کر دیا. 24 گھنٹوں کے اندر اندر مبینہ ڈرون حملہ ہو بھی گیا ہے اور لوگ زخمی بھی ہو گئے ہیں. تو سہیل افریدی نے تو چیلنج کیا تھا، تو لہذا اس کا مطلب یہ ہے کہ سہیل افریدی کے لیے مشکلات کھڑی کی جا رہی ہیں کہ تم کون ہوتے ہو چیلنج کرنے والے، ہمارا جو دل کرے گا ہم وہ کریں گے. پھر سہیل افریدی کے ٹویٹر ہینڈل سے پہلی تعیناتی بطور وزیر اعلیٰ منتخب ہونے کے بعد پہلی سیاسی تعیناتی کی گئی ہے. خبر ہے وزیر اعلیٰ کے پی سہیل افریدی نے پی ٹی آئی سوشل میڈیا ٹیم کے یار محمد نیازی کو اپنا فوکل پرسن برائے سوشل میڈیا مقرر کر دیا. یار محمد نیازی انتہائی محنتی، قابل، ڈیجیٹل ایکسپرٹ اور ایک تعلیم یافتہ نوجوان ہے. یار محمد نیازی اس سے پہلے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کے بھی فوکل پرسن رہ چکے ہیں. یار محمد نیازی خیبر پختونخوا سوشل میڈیا کے ہیڈ بھی رہ چکے. تو ایسا بھی بہت ساری ویڈیوز ان کے سامنے آ رہی تھی. ہر کوئی بندہ کہہ رہا تھا کہ میں ان کی سوشل میڈیا ٹیم سے ہوں. تو ایک تو انہوں نے کہا کہ میری سوشل میڈیا جو ہے وہ خاص ایک مخصوص ٹیم ہے، وہی ہے. باقی کوئی بھی میری ویڈیو بنا کے چڑھا دے اور اس کے بعد میں بدنام ہونا شروع ہو جاؤں تو میرا اس سے تعلق نہیں ہے. تو اس لیے انہوں نے یار محمد جو پہلے بھی وہ گنڈا پور کے دور میں بھی سوشل میڈیا کے فوکل پرسن تھے تو ان کو نامزد کر دیا. سپریم کورٹ سے خبر سن لیں اور بڑی عجیب و غریب خبر ہے. خبر یہ ہے ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ اور بیبو بلوچ ان کی گرفتاری کے خلاف اپیلیں سپریم کورٹ کے اندر 30 اکتوبر کے لیے سماعت کے لیے مقرر ہو گئی. اب یہ جو ضمانتوں والا معاملہ ہوتا ہے نا، یہ کوئی اتنا سادہ سا معاملہ ہوتا ہے، سادہ سا معاملہ، بیسک سا معاملہ. ویسے تو سپریم کورٹ کے سارے جج یا آئینی جج ہیں، آئینی معاملات ہوتے ہیں، لیکن یہ کوئی اتنا آئینی معاملہ نہیں ہے. کوئی 26ویں ترمیم کا قدم نہیں کرنی، آپ نے کوئی آئین کی تشریح نہیں کرنی، ضمانتوں والا معاملہ ہے. لیکن کیس لگ گیا ہے آئینی بینچ کے سامنے. یعنی اب جو غیر آئینی بینچ ہے، جو جیسے مسعور، جیسے منیب یا اور ان پر اتنا بھی اعتماد نہیں کیا جا رہا. جو خاص طور پہ وہ جو کل جسٹس عطر مرلا والا فیصلہ تھا، انہوں نے کہا اگر سیکیورٹی اہلکار کسی کو مارتے ہیں ان کو تو ڈبل سزا دینی چاہیے. تو اس کے بعد اب غیر آئینی بینچ پر اعتماد نہیں کیا جا رہا، ضمانتوں والے معاملے پر بھی آئینی بینچ کی خدمات لینی پڑ گئی ہیں. کون سی آئین کی تشریح درکار ہے جو یہ کیا جا رہا ہے. پھر استنبول کے اندر مذاکرات ہوئے ہیں افغانستان کے اور طالبان کے. ڈوزیئر کا تبادلہ کیا گیا ہے، بات چیت پر اتفاق کیا گیا ہے. طالبان کی جانب سے جو ان کی عبوری حکومت ہے، وزارت داخلہ نائب وزیر داخلہ رحمت اللہ نجیب، وزارت دفاع کے نمائندے نور رحمان نصرت اور ترجمان وزارت خارجہ عبد القہار بلخی نے شرکت کی ہے اور اتفاق کیا گیا ہے کہ چیزیں پازیٹیو سمت میں آگے بڑھائی جائیں. اور شہباز شریف، ایک تو ان کی ڈیٹیل آ گئی ہے نا کہ پچھلے 1.5 سال کے اندر انہوں نے کتنے دورے کیے ہیں. زرداری نے 3 دورے کیے ہیں اور شہباز شریف صرف اور صرف سعودی عرب کے اس سے پہلے 8 دورے کر چکے ہیں. 2 امریکہ کے دورے کر چکے ہیں، مصر کے دورے، یو اے ای کے دورے. یعنی انہوں نے تو ایک لائن لگائی ہوئی ہے. جتنے دورے کوئی بھی وزیر اعظم 5 سالوں میں بھی نہیں کرتا، اتنے دورے غیر ملکی شہباز شریف ابھی سے کر بھی چکے ہیں. اور اب خبر آ گئی ہے کہ شہباز شریف دوبارہ سے 3 روزہ دورے پر سعودی عرب وہ جانے جا رہے ہیں. کل وہ سعودی عرب جائیں گے اور ظاہر بڑے اہم معاملات ہیں. یہی ابراہم اکارڈ پاکستان کے ساتھ سعودی عرب نے ایگریمنٹ کیا، اس کے بعد وہ امریکہ کی طرف بھی دیکھ رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو ڈسکس ہوں گی. تو شہباز شریف وہ دورے پر جا رہے ہیں. یہ لمبی تو چھوڑی، میرے پاس ڈیٹیل بھی آ چکی ہے. 34 دورے شہباز شریف نے کیے ہیں اور مارچ 2024 سے اکتوبر 2025 تک. اور چین کا دورہ ہے، سعودی عرب کا دورہ ہے 8 مرتبہ. اس کے علاوہ دیگر وہ 11 نومبر کو امریکہ کا دورہ ہے، یو اے ای کا دورہ ہے، مصر کا دورہ ہے، یعنی چائنا کا، اور بے شمار دورے ہیں. بہرحال جی شہباز شریف نے کہا کہ ہمیں یہی ملنا ہے. ہمارے دیکھیں نا، جہاز پہ گھوم لیں، سیریں شیریں کر لیں، باقی فیصلے تو کسی اور نے کرنے ہیں نا. تو بہرحال ہمیں یہی. بہرحال اگلے ویلوگ کے اندر کرک جلسے کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کریں گے. پاکستان زندہ باد.